अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। मरीज: डॉक्टर साहब, मेरे दोनों कान बंद हो गए हैं और सुन बिल्कुल नहीं सकता। डॉक्टर: आपकी उम्र कितनी है? मरीज: 90 साल। डॉक्टर: आपने बहुत कुछ सुन लिया है, अब आपके कानों को मजीद सुनने की जरूरत नहीं, क्योंकि अब ये काम ही नहीं करते। मियाँ बीवी हर साल अवामी मेले में जाया करते थे और जब भी मियाँ हेलीकॉप्टर में बैठने की ख्वाहिश जाहिर करता, बीवी फौरन इसे कहती, मियाँ 5,000 रुपये लगेंगे, और तुम्हें पता है 5,000 रुपये बहुत बड़ी रकम होती है। एक दिन मियाँ बोला, बेगम अब मैं 50 बरस का हो चुका हूँ और इस दफा मैंने हेलीकॉप्टर की सैर ना की तो हो सकता है मेरी ये ख्वाहिश कभी पूरी ना हो सके। बीवी बोली, मियाँ जी तुम्हें मालूम होना चाहिए कि 5,000 रुपये बहुत बड़ी कीमत होती है। हेलीकॉप्टर का कप्तान इनकी बातें सुन रहा था। इस बूढ़े पर तरस आया और इनसे बोला, मैं एक शर्त पर आपको हेलीकॉप्टर की सैर करा सकता हूँ कि आप तमाम रास्ते में खामोश रहेंगे और अगर किसी ने भी मुंह खोला तो 5,000 रुपये देने पड़ेंगे। कप्तान ने बूढ़े मियाँ बीवी को हेलीकॉप्टर में बिठाते हुए खूब तमाशे किए, मगर वो मियाँ बीवी के मुंह से एक भी लफ्ज ना निकलवा सका। जब कप्तान जमीन पर उतरा तो इसने बूढ़े से कहा कि मैंने तो 1000 कोशिश की कि आप लोग बोलें, मगर आप खामोश रहे, वो क्यों? बूढ़ा बोला, कप्तान जब तुमने हमें बुलाने के लिए पहला करतब दिखाया तो मेरी बीवी बाहर गिर गई, मगर मैं खामोश रहा, क्योंकि तुम्हें मालूम होना चाहिए 5,000 रुपये बहुत बड़ी कीमत होती है। एक बीवी अपने शोहर से बोली, हमारा मुन्ना बड़ा होकर सियासतदान बनेगा। शोहर: तुमने कैसे अंदाजा लगाया जी? बीवी: अगर तुम इसकी बातें सुनो तो ये ऐसी बातें करता है जो सुनने में तो अच्छी लगती हैं, लेकिन जिनका हकीकत में कोई मतलब होता ही नहीं। डॉक्टर मरीज औरत से बड़ी परेशानी और घबराहट के आलम में बोलता है कि कमाल है, आपके वजन में हैरत अंगेज कमी हो गई है। कल तो 120 पाउंड था और आज सिर्फ 100 पाउंड है। औरत ने कहा, जी हाँ डॉक्टर साहब, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं, दरअसल आज मैं मेकअप करके नहीं आई। शोहर बीवी से कह रहा था, सलमी डियर, मैंने बहुत अच्छी जॉब तलाश की, उम्दा तनख्वाह, प्री मेडिकल, सफर की सहूलत, औरतों और सालाना छुट्टियां, सब कुछ मौजूद है। बीवी ने पूरी बात ना सुनी और काटते हुए बोली, भाई बहुत खूब, ये तो बहुत ही अच्छी जॉब है। शोहर: मैं जानता था तुम यही कहोगी, तुम्हें जरूर पसंद आएगी। चल फिर सुबह तो मैं काम पे जाऊंगा क्योंकि जॉब नहीं मिली। अरे भाई मेरी एक बात का जवाब दें, ये जो रोज टीवी पर कहते हैं डरना नहीं लड़ना है, डरना नहीं लड़ना है, अब भाई बंदा पूछे खाली तलवार हवा में चलाएं क्या? कुछ नजर भी तो आए कि किससे लड़ना है। एक आदमी कहीं जा रहा था, इसके एक हाथ में कबूतर था, दूसरे हाथ में प्लेट थी और सर पर मटका था। इसे रास्ते में एक लड़की मिल गई जो रास्ता भूल गई थी। इसने इसे कहा, आओ मैं तुम्हें रास्ता बता दूं। लड़की बोली, मैं तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगी क्योंकि तू मुझे छेड़ेगा। आदमी बोला, मैं तुम्हें कैसे छेड़ूंगा, मेरे एक हाथ में कबूतर है, दूसरे हाथ में प्लेट है और सर पर मटका है। लड़की बोली, नहीं नहीं, तू फिर भी मुझे छेड़ेगा। आदमी बोला, वो कैसे? लड़की बोली, तू मटके को जमीन पर रखेगा और कबूतर को मटके में डालेगा, प्लेट को मटके पर रखेगा और फिर तू मुझे छेड़ेगा। घूम फिर कर ना कत्ले आम करें, जो जहां हैं वहीं कयाम करें, प्लीज स्टे होम, थैंक यू। खबर आई है कि इमरान खान ने चाइना से आने वाली बीमारी के लिए फंड कायम करने का फैसला किया। फरमाते हैं, मुझे पता है पाकिस्तानी सबसे ज्यादा खैरात देते हैं। चंद मनहूस औरतें निकली थी आजादी लेने के लिए, ये तो उल्टा सारे मर्द ही कैद होकर रह गए। छींकें आना शुरू हो गई हैं। अगर कोई याद कर रहा है तो खुदारा 15-20 दिन सब्र ही कर लो यार। छिपकली कभी भी चलते पंखे के पास नहीं जाती। आज दिन भर बिस्तर में पड़े पड़े मैंने यही गौर किया है। 2 रुपए की कुल्फी खाकर 10 मिनट तक इसका तीला चूसने वाले भी कह रहे होते हैं, जानू तुम सिर्फ मेरी हो।
گھر ٹرین جیسا لگنے لگا ہے. واش روم جاؤ اور پھر واپس آ کر سیٹ پہ بیٹھ جاؤ. ان چند دنوں میں گھر بیٹھے بیٹھے میں نے ایک بات کی اور تحقیق کی ہے. نصرت فتح علی خان کے گانے میں آفریں آفریں میں لفظ آفریں 76 دفعہ آتا ہے. لڑکا آئی لو یو. تم دنیا کی سب سے خوبصورت لڑکی ہو. لڑکی لیکن تمہارے پیچھے تو مجھ سے بھی زیادہ خوبصورت لڑکی کھڑی ہے. لڑکے نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا. لڑکی اگر تم مجھ سے سچا پیار کرتے تو کبھی مڑ کر نہ دیکھتے, اس لیے آئی ہیٹ یو. لڑکا جیسے تمہاری مرضی, لیکن میں تمہارے لیے یہ سونے کی انگوٹھی لایا تھا گفٹ کے طور پر. لڑکی لو, اب میں اپنے جانوں سے مذاق بھی نہ کروں. لڑکی نے انگوٹھی کے ڈبے میں دیکھا تو وہ خالی تھی. لڑکا اگر تم مجھ سے سچا پیار کرتی تو کبھی ڈبہ کھول کر نہ دیکھتی, اس لیے آئی ہیٹ یو. گھر میں بگ باس والا ماحول بنا ہوا ہے اور ابو خود کو سلمان خان سمجھ رہے ہیں. لڑکا اپنے چرسی دوست سے, یار کہتے ہیں دودھ پینے سے بڑی طاقت آتی ہے. چرسی یہ غلط ہے یار, میں 5 گلاس بھی پی لوں تو اس دیوار کو نہیں ہلا سکتا, جبکہ میں 1 سگریٹ پی لوں تو دیوار خود بخود ہلتی نظر آتی ہے. گھر میں رہیں, باہر پولیس والے پب جی کھیل رہے ہیں. سبھی لوگ گھر میں رہیں, مست رہیں, اور اگر گھومنے کا دل کرے تو گوگل میپ پہ گھوم لیں. میں بھی نیوزی لینڈ ہوں اور بس امریکہ کے لیے نکل ہی رہا ہوں. خوش قسمت ہیں وہ شوہر جن کی بیویاں میکے گئی ہوئی تھیں اور پیچھے سے لاک ڈاؤن ہو گیا. حوصلہ سیکھنا ہے تو پریشر کوکر سے سیکھو, جو آگ پر بیٹھ کر بھی سیٹیاں مار رہا ہوتا ہے. ایک معصوم لڑکی کا پیغام, بس ایک بار یہ بیماری ختم ہو جائے پھر میں چائنا جا کر سب کو دال چاول بنانا سکھاؤں گی. پاگل کچھ بھی کھاتے رہتے ہیں. بابا جی کہتے ہیں کبھی کچن میں کھڑی ہوئی بیوی سے اونچی آواز میں بات نہ کرنا, کیونکہ کچن میں کھڑی بیوی اور بارڈر پر کھڑا فوجی ہتھیار سے خالی نہیں ہوتے. براہ کرم اپنے گھروں میں رہیں اور بیویوں سے جھگڑا مت کریں, کیونکہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے باہر کے سارے ہوٹل بند ہیں. بیوی پڑوس والی ہر سال اپنے شوہر کے ساتھ باہر سیر کرنے جاتی ہے, آپ کبھی لے کر ہی نہیں گئے. شوہر لو, میں نے 5-6 دفعہ اس سے پوچھا پر وہ مانتی نہیں, کیا کروں. ایک اندھا جانوروں کے گوشت کو چھوتے ہی پہچان لینے کی حیرت انگیز صلاحیت رکھتا تھا. ایک روز اپنے محلے کے قصاب کی دکان پر گیا تو قصاب نے بھی ابھی دکان کھولی ہی تھی. اندھے نے اپنے سامنے لٹکے ہوئے گوشت کو چھو کر کہا یہ بھیڑ کا گوشت ہے, پھر دوسرے گوشت کو چھو کر بولا یہ بکرے کا گوشت ہے. قصاب حیران رہ گیا اور بولا بالکل ٹھیک, اب یہ والا گوشت بھی بتانا. اسے شرارت سوجی, اس نے اپنی قمیض اتاری اور اندھے کا ہاتھ اپنے پیٹ پر رکھ کر بولا بتاؤ اب. اندھا بھی سمجھ گیا اور بولا حد تیرے کی, توبہ توبہ, تم تو گدھے کا گوشت بھی بیچتے ہو. ایک شیخ بڑے غصے سے چلا رہا تھا, آج میں اپنے کتے کو جان سے مار دوں گا. کسی نے پوچھا اس کا قصور کیا ہے شیخ صاحب؟ شیخ بولا میں نے مرغی پالی تو وہ کھا گیا, میں نے طوطا رکھا تو اسے زخمی کر دیا, خرگوش رکھے تو ان کو بھگا دیا. اب میرا دوست 15 دن سے آیا ہوا ہے اور یہ ابھی تک کچھ بھی نہیں کر سکا. ایک چھوٹے بچے نے اپنے والد سے پوچھا ابو کیا ہم ہوائی جہاز کے ذریعے اللہ پاک کے پاس پہنچ سکتے ہیں؟ باپ نے جواب دیا ارے اللہ کے پاس تو کار میں بھی بیٹھ کر پہنچ سکتے ہیں, بس شرط یہ ہے کہ کار تمہاری امی ڈرائیو کر رہی ہوں. 2 دوست بڑے چلاک بندے تھے, انہیں لاہور جانا تھا اور ٹرین میں سب سیٹس بک ہو چکی تھیں. رات کا وقت تھا, انہوں نے شور مچا دیا کہ بوگی میں سانپ آیا ہے. تمام مسافر خوف کے مارے اتر گئے. دونوں دوست جلدی سے ٹرین میں سوار ہوئے اور برتھ پر سو گئے. جب ان کی آنکھ کھلی تو سامنے ایک کلی کھڑا تھا. انہوں نے اس سے پوچھا بھائی صاحب کیا لاہور آ گیا ہے؟ کلی حیرت سے بولا جناب لاہور. رات اس ڈبے میں سانپ گھس آیا تھا, اس لیے یہ ڈبہ ٹرین سے الگ کر دیا گیا تھا. آپ شاید گہری نیند میں تھے اس لیے سوتے ہی رہ گئے. بیوی اپنے شوہر سے بولی آپ میرا بہت خیال رکھتے ہیں, ہر خواہش پوری کرتے ہیں. مان گئی کہ مرد بہت محنتی ہوتے ہیں. شوہر بولا نہیں, عورتیں زیادہ محنتی ہوتی ہیں. بیوی وہ کیسے؟ شوہر
اس بات کا اندازہ ایسے لگاؤ کہ 12% عورتیں قدرتی حسین ہوتی ہیں جبکہ باقی اپنی محنت سے، جیسے کہ تم